कुत्ते बिल्ले पाकिस्तान के नारे अनवार के नारे बाबर के नारे राजा के नारे अनवार के नारे 825 कुत्ते बिल्ले नसलगे 825 कुत्ते बिल्ले नसलगे आई आई जियो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। स्टेज पे बैठे हुए ब्रादर अनवारुल हक, ब्रादर बाबर अली भाई, राजा इम्तियाज साहब, राजा जफर इकबाल साहब, राजा फजल साहब और पंडाल में बैठे हुए तमाम नौजवानों को और तमाम बुजुर्गों को अस्सलाम वालेकुम। मुझे आज देखकर ये बहुत खुशी हुई है कि जो पैगाम मैंने 2.5 महीने पहले घर घर पहुंचाना शुरू किया था, मैंने कुछ दिन पहले नादरा से फिगर्स लिए तो उन्होंने मुझे कहा कि इस बार 18 से लेके 35 साल तक के लोगों के 55% वोट आप यूथ के वोट हैं। तो आप लोगों को जितना मैंने एजुकेट करने की कोशिश की, आज मुझे देख के बहुत खुशी हो रही है। ये जो एक समंदर मेरे सामने है, आज मैं आपको, पहले भी मुझे यकीन था, आज मैं आपको ये यकीन और ये मुबारकबाद दे के जा रहा हूँ कि आप बहुत बड़ी लीड से इलेक्शन जीत चुके हैं। प्यारे दोस्तों, मैं 2 दिन मेरी तबीयत क्या खराब हुई कि मैं लाहौर चला गया। तो ये मशहूर बात है कि जब शेर थोड़ी देर के लिए मैदान छोड़े तो कुत्तों को भौंकने का मौका मिल ही जाता है। मैं सिर्फ एक बात करूंगा, ये सारे कहते हैं कि शायद मैं स्टेज पे कोई गलत बातें करता हूं, तो आज मैं इसकी थोड़ी तशरीह करना चाहता हूं। मुझे बताएं, मैं कहता हूं बेगैरत, कभी आप मेरे मुंह से गाली नहीं सुनेंगे। मैं कहता हूं बेगैरत, तो बेगैरत तो इंसानी फितरत को बयान करता है दोस्तों। या बंदा बागैरत होता है या बेगैरत होता है। तो अब एक बंदा हो ही बेगैरत, उसको मैं क्या कहूं? इससे उसको तकलीफ पहुंचती है तो पहुंचती रहे। मैं उसको कमीना कहता हूं। मैं कहता हूं इतने रंडिया नहीं अपने बाप बदलती जितने तुमने बदले हैं। तो बेगैरत तुम्हें तकलीफ होती है तो होती रहे। मेरे मुंह से आप लोग गाली नहीं सुनेंगे। मैंने ये जमील सुल्तान की बात करते हैं, ये बात करते हैं मुस्तफा की, तो सच्ची बात है, मैंने कभी, मेरी तारिक फरूक की सारी पार्टी से एहतराम का रिश्ता है। मैं जब मिलता हूं उनको गले लग के मिलता हूं। हाँ, तारिक फरूक बेगैरत है, मुनाफिक है, मोहसिन कश है। मुझे वो जिंदगी में कभी पसंद नहीं आया, ना मेरे से मुनाफिकत होती है। वो मेरे आमने सामने भी हो जाए तो मैंने कभी हाथ नहीं मिलाया। लेकिन उसका बेटा हसबंद मुझे गले भी मिलता है। ये मुस्तफा, ये गंजा टींडा, ये किसी सर्कस का गेंडा और बेगैरत आदमी 6 करोड़ रुपया तुमने खाया है और तुमने तारिक फरूक से बेइज्जती कराई है। मेरे पीछे की तरफ लगे हो बेगैरत। कहते हो कमांडर है, और कमांडर तुम्हारा किला ठोकने के लिए तुम्हारा बाप ही मैदान में बना हुआ है। मैं आपको एक बात बताऊं, जब किसी गाड़ी से कोई कुत्ता टकराता है ना, तो जितनी जोर से चौं चौं की आवाज आती है, समझे कुत्ते को कितनी जोर से गाड़ी लगी है। आप लोगों के लिए इशारा ही बेशुमार है। तेरे जान निशान बेशुमार बेशुमार तेरे जान निशान बेशुमार बेशुमार। मैं जब लाहौर गया तो मुझे सच्ची बात है, मुझे बहुत खुशी हुई कि 2-3 दिन में मेरा ख्याल है मेरे दोनों फोन 1 सेकंड के लिए भी नहीं रुके। मुझे पता लगा कि मेरे प्यार करने वाले मेरे नौजवान बुजुर्ग मुझसे कितना प्यार करते हैं। खुदा की कसम, अगर आप मुझसे जितना आप मुझे प्यार करते हैं, मैं इससे 5 गुना ज्यादा आपसे प्यार करता हूँ। और मैं वादे तौर पे इन बेगैरतों को जो सुन रहे हैं, जारी बात है मेरी आवाज दूसरे कैंप तक भी जारी होगी। और तुम बेगैरतों ये बात करते हो मेरे किसी नौजवान की तरफ, किसी मेरे चाहने वालों की तरफ, मेरे किसी वोटर की तरफ तुमने बुरी आंख से देखा तो खुदा की कसम तुम्हारी आंखें निकाल के कुत्तों को डाल दूंगा। ये बात करते हैं तामीर और तरक्की की। ये मेरे दोनों लीडर साहिबान यहाँ बैठे हुए हैं। अब मुझे आप लोगों ने कमांडर बना ही दिया है, तो इंशाल्लाह कमांडर बन के भी दिखाऊंगा। मैं इनको सिर्फ सारे महकमों में जो खराबी है वो जरूर बताना चाहूंगा। सबसे बड़ी खराबी जहां हमारे लोग सबसे ज्यादा जलील होते हैं वो पटवार खाना है। पटवारियों से मैंने पूछा और सरकारी फीस क्या फर्क की बगैर, तो उन्होंने कहा 100 रुपया, और लेते कितनी है 5,000 10,000।
اور وہ بھی اتنے نخرے سے وہ کاٹ کے دیتے ہیں فرق کہ ایک غریب آدمی بیچارہ اسے سارا دن کچہری میں ذلیل ہوتا رہتا ہے. اس کے بعد جب انہوں نے موقع دیکھنے جانا ہوتا ہے تو جس طرح کوئی گدی نشین پیر نہیں ہوتے, ایک بغیرت جب تک وہ دیسی مرغ نہ کھا کے ان کو تسلی نہیں ہوتی. جہاں تک تھانے کا تعلق ہے ادھر آپ لوگوں نے حال دیکھ ہی لیا ہے, وہ رنڈیوں کا کوٹھا بنا ہوا ہے, وہاں پہ کوئی بندہ بغیر کسی پرچی کے نہ ادھر کوئی اپلیکیشن درج کرا سکتا ہے, نہ کوئی وہاں پہ ایف آئی آر کر سکتی ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ اس ظالم انسان نے اس ممبر کو اتنے برے طریقے سے آپ لوگوں کا اتصال کیا ہے. اب صبح انہوں نے نیا کام شروع کیا ہوا ہے. آپ لوگوں کو پتا ہے کہ کچھ دن پہلے میں نے کھمبے اور ٹرانسفارمر پکڑے ہیں اور ایکسیڈنٹ کے ساتھ میں نے جو کچھ کیا آپ کو پتا ہے. اب جس طرح ڈاکٹر عبدالرحمان نے کہا ہے, میں بھی یہ بات کہتا ہوں ان دونوں لیڈروں سے, خدا کی قسم اگر تم لوگوں نے اس میں تعصب کیا کہ راجپوتوں کا بندہ لگا ہوا ہے, جاٹوں کا کسی غلط بندے کی سپورٹ کی, تو سب سے بڑا اپوزیشن تمہاری میں ہوں. جیو یہ آج میں نے دیکھا ہے انہوں نے نیا طریقہ اختیار کیا ہے. اب انہوں نے کیا کرنا شروع کر دیا ہے, کیونکہ ظاہری بات ہے ٹرانسفارمر پول تو اب کے روک وہ مل نہیں رہے. ان بغیرتوں نے جس طرح پرانے زمانے میں ہندوؤں بنیوں نے اپنا رجسٹر نہیں بنایا ہوتا تھا, اس پہ آپ صرف ایک دفعہ ان سے رقم لیتے تھے اور آپ کی نسلیں وہ تاوان اتارتی, وہ سود ہی اتارتی رہتی تھی. ادھر جتنے یونین کونسلز ہیں جتنے میں نے دیکھے ہیں, کسی کا 50,000 بل ہے, کسی کا 70,000 بل ہے, کسی کا ₹1,00,000 بل ہے, اور اس پہ احسان کیا کرتے ہیں کہ کسی کی 2,000 مہینے کی قسط کر دیتے ہیں, کسی کی 5,000 قسط کر دیتے ہیں. میں ان دونوں صاحبان سے کہتا ہوں کہ انہوں نے جتنا لوٹ مار کیا ہے آپ لوگ اس کا فیصلہ کریں. یہ لوگ بیچارے اتنے پیسے دینے کے قابل نہیں, ان کی نسلیں بھی گزر جائیں گی, یہ بل ختم نہیں ہونے. اس لیے مہربانی کر کے کوئی صداقتی آرڈیننس ہے یا جو بھی ہے, جس طرح بھی ان غریبوں کو آپ لوگ اس چنگل سے آزاد کرا سکتے ہیں آزاد کرائیے گا. اب میں نے دیکھا یہ ہے کہ انہوں نے نیا کام یہ شروع کیا ہوا ہے, کیونکہ جون کا مہینہ ہے تو انہوں نے ہمارے ووٹروں کو تنگ کرنے کے لیے کر رہے ہیں کہ یہ جنہوں نے 2,000 چہرے قسط دینے کی چکر میں نہیں, ان کی 10,000 قسطیں کر دی ہیں تاکہ ان کے بجلی کے تار کاٹنے لگے ہوئے ہیں. اور دوسری جو حرامدی ٹیم بغیرت ٹیم ہے, انہوں نے کیا کام شروع کیا ہوا ہے, وہ بل ان کے ہاتھ سے پکڑ کے کہتے ہیں کہ ہم جمع کرا دیں گے, لاؤ بل ہمارے والے کرو. تو میں نے یہ دونوں لیڈروں کو یہ بات بتانا چاہتا ہوں کہ ایکشن کے کام سے یہ بات نکال دیں کہ جدھر 1 سال 10 سال تم لوگوں نے قسطیں چلائی ہیں, اگر کسی نے یک مشت اس مہینے میں قسط دینے کی کوشش کی, یک مشت, میرے سٹینڈرڈ کا نہیں بتاؤ